अस्सलाम वालेकुम। मैं शबी हैदर आबदी, ये जो आपसे छोटे इमामबाड़ा अंसारी आन में आप जश्न हबीब खुदा का प्रोग्राम कर रहे हैं, इस कमेटी में आपके साथ कितने लोग जुड़े हैं? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ़ लाने का। और जहाँ तक लोगों के जुड़ने का ताल्लुक़ है, पूरी कौम जुड़ी हुई है, तमाम सहारनपुर के मोमिनीन और मुस्लिमीन और तमाम आवाम जुड़ी हुई है। हाँ, इंतज़ामिया में चंद लोग हैं जिसे जश्न हबीब खुदा कमेटी के उन्वान से जाना जाता है, और उसमें यानी अगर हम बताएं कि ये जश्न हबीब खुदा का दूसरा दौर है। ये पहला दौर जब पिछले साल यही अय्याम थे जब अली ताजवर ने इसका, असलन ये ब्रेन चाइल्ड इन्हीं का था, तो ये इन्होंने एक कमेटी बनाई जिसमें डॉक्टर दानिश जैदी और आदिल और हमारे दरमियान जो ये मासूम जैदी और दानिश जैदी एडवोकेट हैं, इन सब ने मिलकर एक कमेटी का तयन किया और पिछले साल बेहतरीन और बहुत ही कामयाब ऑल इंडिया ये महफिल मकासदा मुनक़िद हुई। और उसी के तहत इस साल भी 12 सितंबर बरोज़ जुमा इसका इनेकाद किया जा रहा है। छोटे इमामबाड़ा, जगह वही है, तारीख भी तकरीबन वही है। सबसे पहले मैं इससे पहले कुछ और आगे बयान करूं, आज आपके चैनल्स के ज़रिए से मैं शबे विलादत यौम बासआदत हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सादिक़ आले मोहम्मद हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ की यौम शबे विलादत पर आप तमाम हज़रात को हदिया तबरीक पेश करता हूँ। और 2 दिन के बाद जो हमारा ये 12 सितंबर को जुमे के दिन जो जश्न होना है, उसके लिए आप सभी लोगों को आपके चैनल के ज़रिए से दावत देता हूँ जी। ये जो प्रोग्राम है, इसमें शोरा कराम कहाँ से कितने लोग तशरीफ़ ला? जश्न हबीब खुदा, जैसा कि आप सभी हजरात जानते हैं कि ये दूसरा दौर है, और मैं इस अपनी गुफ्तगू का आगाज़ अल्लामा इकबाल के उस शेर से जो मशहूर ज़माना शेर है, वो ये कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, की मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। तो हम अजर रिसालत अदा करने के लिए और तमाम मुहिब्बान अहले बैत और मुहिब्बान रसूल की दिलों की तिश्नगी को पुर करने के लिए हम आए हैं दूसरा दौर लेकर जश्न हबीब खुदा का, जिसमें ऑल इंडिया से तमाम मशहूर और मारूफ जो शोराए कराम हैं वो तशरीफ़ ला रहे हैं, जिसमें जनाब बिलाल काज़मी साहब सर फहरिस्त हैं, और इसके अलावा मारूफ सिरसिवी हैं और दीगर शोराए कराम हैं। इसमें इस मरतबा जो नए चेहरे नज़र आएंगे आपको, वो काजिम जारचवी का है और डॉक्टर बिलाल काज़मी साहब का है, और शबरोज़ कानपुरी जो मुतरन्निम शायर हैं वो तशरीफ़ ला रहे हैं। बाकी जो पिछली टीम थी, जो फैज़ान मंगलौरी साहब हैं, कौसर करानवी साहब हैं और किरतास करबलाई साहब हैं और फाजिल जरेलवी जो हैं वो तशरीफ़ ला रहे हैं, और इंशाअल्लाह हस्बे साबिक़ ये बेहतरीन और कामयाब महफिल रहेगी। इसके सिलसिले में मैं आपकी खिदमत में और अर्ज़ कर दूं कि ये 12 सितंबर बरोज़ जुमा ठीक 9 बजे ये जश्न हबीब खुदा शुरू हो जाएगा। और इसमें एक नया बात इस मरतबा और होगी कि सहारनपुर के एक कारी जो बहुत ही मशहूर और मारूफ है और जिनका नाम अभी तक हम लोगों ने नहीं सुना था, और उनकी जो बेहतरीन क़िरात है उनसे हम नहीं रूशनास हुए थे, वो भी इस मरतबा सहारनपुर में तशरीफ़ ला रहे हैं, और सहारनपुर के ही हैं, लेकिन हमने उनको आगे नहीं देख पाए थे। तो बहरहाल ये एक ऐसा हुक्म है अल्लामा इकबाल का। अल्लामा इकबाल ने जवाब शिकवा में एक हुक्म दिया था, ये जो मैंने अभी शेर शुरू में अर्ज़ किया था वो भी जवाब शिकवा ही का शेर है, और उसमें एक जो इसको कहिए कि हुक्म है कि कुव्वते इश्क से हर पस्त को आला कर दे, कुव्वते इश्क से हर पस्त को आला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। तो ये एक वाक़ईन हमारी इस जश्न हबीब खुदा कमेटी की एक अदना सी कोशिश है, जिसके ज़रिए हम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामी से इस अमन की बस्ती में
اور اجالا کرنا چاہتے ہیں۔ یہ دور وہ دور ہے جہاں رہبر معظم حضرت علی خامنہئی کی وجہ سے اہل تشیع اس وقت منظر عام پر ہے، اور دکھایا جا رہا ہے کہ یہی ایک قوم ایسی ہے جو بالادستی رکھتی ہے، یہی مذہب اہل بیت کو روشناس کرانے والی قوم ہے، لہٰذا پوری دنیا کی نظر اس قوم پر ہے۔ تو چھوٹے امام باڑہ جو سہارنپور کا تاریخی امام باڑہ ہے، اس میں آپ تمام حضرات تشریف لائیں، آپ کے چینل سے یہی ایک گزارش ہے، اور میں چاہوں گا کہ زیادہ سے زیادہ لوگ لائیں اور مہمان شعراء کرام کو سنیں، اور انشاءاللہ وقت کی پابندی کے ساتھ یہاں تشریف لائیں۔ تو یہی میں اس اپنی بات کو یہاں ختم کرتے ہوئے ایک بات جو بہت ہی اہم ہے وہ یہ کہ ربیع الاول، جس میں 19 ربیع الاول کو یہ جشن حبیب خدا منعقد کیا جا رہا ہے، اس کی ایک مناسبت یہ ہے کہ پورے مہینے میں اگر 28-29 دن ہوتے ہیں تو اس مہینے میں 14 مناسبتیں ہیں۔ تو میں وقت کی چونکہ تنگی ہے، میں تمام مناسبتیں نہیں بیان کروں گا، صرف 7 مناسبتیں ایسی ہیں جو میں آپ کی خدمت میں ضرور عرض کروں گا۔ وہ یہ کہ پہلی ربیع الاول جو گزری ہے، پہلی ربیع الاول کو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یوم ہجرت ہے۔ رسول اللہ نے اس دن ہجرت فرمائی تھی مکے سے مدینے کی طرف، اور اسی دن سن 11 ہجری کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسم مبارک، جسم مطہر کی تدفین ہوئی تھی مدینہ منورہ میں۔ اس کے علاوہ 12 ربیع الاول کی بھی مناسبتیں ہیں، روایتیں ہیں اہل سنت کے ہاں۔ یہ بڑی مشہور روایت ہے کہ 12 ربیع الاول کو یوم ولادت باسعادت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور ایک عام الفیل کو، جو کہ اہل تشیع میں 17 ربیع الاول مانی جاتی ہے۔ تو آیت اللہ خمینی پروردگار ان کو جنت کروٹ نصیب کرے، آپ نے ایک بیچ کا راستہ اختیار کیا اور ہمیں یہ حکم دیا کہ 12 ربیع الاول سے 17 ربیع الاول کو تک ہفتہ وحدت کے طور پر منایا جائے، تاکہ کسی کی دل شکنی بھی نہ ہو، اور رسول اللہ کا جو ذکر ہے وہ 12 سے 17 ہی نہیں، ہم تو پوری زندگی ذکر رسول میں اپنا ہم کاٹ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ 12 ہی ربیع الاول کو 2 مناسبتیں اور ہیں جو بہت اہم ہیں، شاید آپ کی روگردانی کرا دوں کہ یوم ورود رسول اکرم جس دن مدینے میں تشریف لائے وہ 12 ربیع الاول کا ہی دن تھا، جب ہجرت کر کے 12 ربیع الاول کو رسول اللہ تشریف لائے مدینے میں۔ اور ایک خاص بات یہ ہے کہ آج ہی کے دن 12 ربیع الاول کے ہی دن نماز جو ایک رکن ہے اسلام کا، اس کے فرض ہونے کا حکم نافذ ہوا۔ 12 ربیع الاول کو ہی نماز کے وجوب کا حکم نافذ ہوا۔ اور آخری 2 مناسبتیں جو بڑی مشہور ہیں، 17 ربیع الاول کو حضرت ختمی مرتبت کی یوم ولادت ہے، اور آپ کے چھٹے جانشین حضرت امام جعفر صادق کی بھی یوم ولادت ہے۔ اس کی میں پھر مبارکباد دیتا ہوں، اور پھر آپ حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ وقت کی پابندی 9:30 بجے اور 12 ستمبر بروز جمعہ آپ زیادہ سے زیادہ تعداد میں آپ بھی تشریف لائیں، اپنے گھر والوں کو بھی لائیں۔ مستورات کے بیٹھنے کا باقاعدہ خاص انتظام ہے، اور ان کے پردے کا بھی انتظام رہے گا انشاءاللہ۔ اور اس کے ساتھ کہ 4 مصرے آخر میں یہ پڑھتا چلوں کہ بھر کے افسانہ تخلیق میں کردار کا رنگ، پیکر خاک کو انسان بنایا تو نے، سینکڑوں سال کے بھٹکے ہوئے انسانوں کو بوذر و میثم و سلمان بنایا تو نے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ شکریہ۔ دیکھیے ہمارے ساتھ جو تھے فرت مہدی صاحب تھے، اور میں شبی حیدر عابدی۔